उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मेरे इंतहाई मोहतरम और अजीज़ कुरान दोस्त अहबाब, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आओ कुरान समझें आसान तरीके से। हिस्सा दोम ग्रामर में सबक नंबर 3B के रिवीजन में मैं आपकी कुरान साथी इफ़त आरा आप सबको खुशामदीद कहती हूँ। आज के सबक में हम ज़मायर हु, हुम, का, कुम, ही और ना सीखेंगे। तो ग्रामर हम कैसे करते हैं? TPI के जरिए, टोटल फिजिकल इंटरेक्शन। तो सब रिलैक्स कीजिए, एक गहरी सांस लीजिए और मेरे साथ दोहराइए। सुनिए, देखिए, सोचिए, बोलिए, बताइए, दिल से कीजिए और सब मिलकर कीजिए। ये हमारा सबसे पहला टेबल जो हमने सीखा, ये ज़मायर हैं, ये अलहदा से आते हैं, इनको हम ज़मायर मुनफसला भी कहते हैं। जी हैंड रेस कीजिए, कौन रिवाइज कराएगा? जी मुसर्रत जबीन करवाइए। हुआ, वो, हम वो सब, अंता आप, अना मैं, अंतुम आप सब, नहनु हम सब। शाबाश। तो इस पहले इनका हम अभी जैसे हमें सिस्टम बताया, ये वो सब, आप, मैं, आप सब। आज हम कुछ और ज़मायर सीखेंगे जिससे कि उसका, उन सब का, आपका, मेरा, हम सब का। तो अब ये हमने सीखना है, उसके लिए कौन से अल्फाज आते हैं। ये भी ज़मायर हैं, लेकिन ये ज़मायर जो है किसी के साथ जुड़ कर आते हैं। इनको ज़मायर मुत्सला अगर आप याद रख सकें कि मेरा घर उसके घर से मुत्सिल है, जुड़ा हुआ, ये जुड़ कर आते हैं। इनको हम टुकड़े भी कहते हैं। तो का, की, के मतलब में आते हैं और ये टुकड़े कुरान मजीद की हर लाइन में आते हैं। तो ये टेबल उसी तरह से हम इशारों के साथ सीखेंगे। हु उसका, हम उन सब का आपका, ये मेरा, कुम आप सबका, ना हमारा। जी रोमान रिवाइज कराइए। जी मैम, अस्सलाम वालेकुम। जी हु वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। उसका, हम उन सबका, का आपका, ई मेरा, कुम आप सबका, ना में हमारा, हम जी सबका। लाला जावेद आप भी करवाइए। हु उसका, हम उन सबका, का आपका, ये मेरा, कुम आप सबका, ना हमारा। शाबाश। जी नहीं नजीर आप भी करवाइए। हु उसका, हम आप इन सबका, का उन आपका। नहीं, देखिए इन नहीं कहना ना, ये दूर है, गायब, थर्ड पर्सन। उन, उस और उन, ठीक है, उन सबका। शाबाश, उन सबका। जी मेरा, हम आप सबका, ना हमारा। ना हमारा, ठीक है, शाबाश। अब हम ये जो टुकड़े हैं इनके ना जुड़ के साथ है, अब हम अस्मा को इनके साथ जोड़ेंगे, ठीक है। तो उसमें हम रब, नया लफ्ज तो नहीं है। आपने रब कहाँ पढ़ा पहले? इससे पहले आप लेख के लिए तो नया नहीं है। कहाँ पढ़ा था रब? फातिहा में। सूरत फातिहा में, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, ठीक है। तो रब का क्या मतलब है? पालने वाला। रब हमारे जर्रे जर्रे का, खलिए खलिए का, करोड़ों खलियों का ख्याल रखने वाला है, ठीक है। तो अब ये हम उन टुकड़ों के साथ इसको जोड़ेंगे और फिर इसी तरह से हम उसका टेबल बनाएंगे। अब इसी तरह से हुम, हूँ, यानी हमने कहा था उसका, तो अब अगर साथ हमने रब्बू को जोड़ दिया, रब्बू हूँ उसका रब, रब्बू हूँ उन सबका रब, रब्बू का आपका रब, रब्बी मेरा रब, रब्बुकुम आप सबका रब, रब्बुना हमारा रब। जी इमराना तबस्सुम करवाइए। इमराना तबस्सुम अनम्यूट करें सिस। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। जी वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रब्बुहु उसका रब, रब्बुहुम उन सब का रब, रब्बुका आपका रब, रब्बी मेरा रब, रब्बुकुम आप सबका रब, रब्बुना हमारा रब। जी कनीस फातिमा भी कराइए।
कर लो। अस्सलाम वालेकुम। रब्बुहु उसका रब, रब्बुहुम उन सब का रब, रब्बु का तेरा रब, रब्बी मेरा रब, रब्बुकुम तुम सब का रब, और रब्बुना हम सब का रब, हमारा, हम सबका रब या हमारा रब। हमारा रब। तो जैसे ये रब्बो हु है तो बाज़ दफा रब्बे ही भी लिखा होता है, आप कुरान पाक में भी चेक करें, रब्बे ही से रब्बो हुम की बजाय रब्बे हिम, तो रब्बे ही या रब्बे हिम भी हो सकता है, मतलब उसका उसी तरह, उसका रब उन सब का रब। ठीक है, ये हम आगे पढ़ेंगे कि ये जेर कहाँ आती है, लेकिन इनके एक जैसे ही मतलब है। आप कुरान पाक में देखें रब्बी ही तो रब्बी हिम के, जी हमें तो रब्बो हु और रब्बो हुम बताया था, लेकिन दोनों का एक ही मतलब है, उसी तरह से ही ये इस्तेमाल हो जाता है बोलने में। ठीक है, अब हम बोलचाल करते हैं दो लोग। जी कनीज फातिमा आप सवाल कीजिए और ये टेक्नो स्पार्क आप जवाब दीजिए, नाम लिखा करें। अच्छा, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। मन रब्बुहु, तो जवाब ही नहीं दूं? नहीं, वो जब अनम्यूट कीजिए टेक्नो स्पार्क, नहीं तो मुसर्रत जबीन आप अनम्यूट कर लें, उनका शायद नहीं हो रहा। मुसर्रत जबीन। रब्बुहुल्लाह, मन रब्बुहुल्लाह, रब्बुहुम, मन रब्बुहुम, रब्बुहुमुल्लाह, मन रब्बुका, रब्बी अल्लाह, मन रब्बुकुम, रब्बुनल्लाह। शाबाश। जी अब आप मुझे ये बताइए, मन रब्बुहुम से आपको क्या क्या मतलब समझ आया? उन सब का उन रब सब कौन है? कौन है? कौन है, मन का मतलब कौन, उन सब का रब कौन है। और कौन? हमने देखा कि भी सिस्टर्स करवा रही, तो हु का जवाब हु से आया और हुम का जवाब हुम से आया। का जवाब किससे आया? का यहाँ जवाब से ही से। कुम का जवाब ना से। ठीक है, ना तो जो हमें टेबल में सीक्वेंस इसीलिए ऐसे हम पढ़ते हैं, जी के बाद हम जो है ना नहीं आता, का के बाद कुम नहीं आता, का के बाद ये आता है और कुम के बाद ना आता है, क्योंकि अरबी बोलचाल में सवाल जवाब में हम इसी तरह से करते हैं। थैंक यू, बहुत अच्छा सिस्टर आपने करा दिया। अब एक और इसम ले लेते हैं, दीन। ठीक है, मैं एक सवाल पूछना चाह रही थी। जी जी पूछिए, क्विकली पूछ अच्छा, लें क्योंकि ये रिवीजन का जो टाइम जैसे, थोड़ा होता है। हाँ आपने बताया शुरू में, हमने पहले लेक्चर में सुना कि 3 किस्म के अल्फाज होते हैं, इसम और फेल और फेल हर्फ। और वर्ब। हर तो हम पढ़ रहे हैं जमायर, तो ये जमायर जो है ये किसमें आएंगे? ये इसम है, जमायर इसम है। हर्फ अभी आपको बाद में पढ़ाएंगे, जमायर इसम होता है। ठीक है जी, अब ये कौन करवाएगा? जी टेक्नो स्पार्क आप करवाइए, अपना नाम लिखा करें, सिस्टर ब्रदर जो भी हैं जी करवाइए, दीनों को करवाएं, अनम्यूट कीजिए, उनका नहीं हो रहा। रुमान आप कर लें। जी मैम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दीनुहु उसका दीन, दीनुहुम उन सब का दीन, दीनुका आपका दीन, दीनी मेरा दीन, दीनुकुम आप सब का दीन, दीनुना हमारा दीन। शाबाश, बिल्कुल ठीक हो गया जी। मुसर्रत जबीन आप भी करवाइए। दीनुहु उसका दीन, दीनुहुम उन सब का दीन, दीनुका आपका दीन, दीनी मेरा दीन, दीनुकुम आप सब का दीन, दीनुना हमारा दीन। इशारे किए सिस्टर आपने? इशारे जी सर, जरूर जी करने हैं जी, और बाकी लोग जी। भी जहां जहां बैठे हैं आपने साथ साथ इशारे जरूर करने हैं। अगर आप इशारे नहीं करेंगे तो फिर आपको जल्दी याद भी नहीं होगा और जल्दी रिकॉल भी नहीं होगा। तो यही तो इस कोर्स का फायदा है कि इससे हम इतनी जल्दी ग्रामर सीखते हैं, क्यों इन इशारों की वजह से। ठीक है, इशारे जरूर करने हैं। अब अब हम और एक लफ्ज इस्तेमाल करेंगे, माँ। माँ का मतलब यहाँ क्या है, माँ के और भी मतलब है, और ये लफ्ज 2154 बार आया है। तो अब यानी सवालिया जब शुरू में आता है माँ, तो इसका मतलब होता है क्या। तो अब हम ये बोलचाल करेंगे और ये वो सवाल हैं जो हमें सबको आने चाहिए। तो दो लोग हाथ खड़ा करें जी, सफिया ताहिर और कोई, क्योंकि उनका तो अनम्यूट नहीं हो रहा। जी मुसर्रत जबीन, सफिया आप सवाल पूछेंगे, मुसर्रत जबीन आप जवाब देंगे। मादीनुहु, मादीनुहु जी मुसर्रत जबीन अनम्यूट कीजिए, मुसर्रत जबीन। जी कनीज फातिमा आप कर लें उनका, अगर नहीं हो रहा तो कनीज फातिमा।
آپ کا بھی ہینڈ ریز ہے, انمیوٹ کیجئے کنیز فاطمہ. دینہم الاسلام. شاباش. ما دينهم دینہم الاسلام. مدینہ کا ما دينك دین الاسلام. دین الاسلام ما دينكم دین الاسلام. الاسلام. جب ہاتھ کھڑا کرتے ہیں نا تو ٹھیک پھر دھیان رکھا کریں کہ اگر آپ کو کہا جائے تو فوراً آپ نے انمیوٹ کرنا ہے, اور جب جواب دے لیں تو پھر دوبارہ میوٹ کر لینا ہے, ٹھیک ہے, کیونکہ ہمارے پاس لمیٹڈ ٹائم ہو جاتا ہے نا تو اس میں پھر. اچھا آپ یہ بتائیے ماں جبیں آپ کہ ما دینکم کا کیا مطلب ہے؟ آپ سب کا دین ما آپ سب کا دین دینکم کیا ہے؟ کیا کیا آپ ہے؟ سب کا دین- کیا بھی آپ تو کا بولیں دین گے کیا نا. ہے؟ ہاں آپ سب آپ کا کا دین دین کیا ہے؟ اور جواب میں کیا کہا؟ ہمارا دین اسلام ہے. ہمارا دین اسلام ہے. اسلام. جس کے مائک میں شور ہے پلیز آپ بند کر لیجئے, پھر سمجھ نہیں آتی باقی لوگوں کو. اور دو لوگ بھی ریوائز کر لیں اور پکا اور لوگوں نے. ہاں جی فاطمہ اور ناہید نذیر. فاطمہ آپ سوال کیجئے, ناہید آپ جواب دیجئے. جی فاطمہ سوال کریں. ما دینہ. فاطمہ انمیوٹ کیجئے. ان کا پھر نہیں ہو رہا ناہید نذیر کا. جی مسرت جبین آپ کر لیں انمیوٹ. ما دینہ دینہ الاسلام ما دینہ دینہ آپ نے جواب الاسلام دینا دوسرے میں. اوکے ما دینہ کا دین ما الاسلام ما دینکم دين الإسلام دین الاسلام. ٹھیک ہے, اور دین الاسلام کہیں یا ملا کے کہیں, ٹھیک ہے. کیا مطلب ہے ما دینو کا؟ جی فاطمہ بتائیں. فاطمہ نے تو انمیوٹ نہیں کیا. اسلام ہے. جی صفیہ اس کا کیا مطلب ہے؟ دینو ما کا دینو کا آپ کا دین کیا ہے؟ آپ تو کا کیا دین کیا جواب ہے؟ دیں گے؟ یہ اس کا اشارہ ہے. اس کا جواب کیا ہوگا؟ اسلام. میرا دین اسلام. میرا دین اسلام ہے. ٹھیک ہے, تو کا جواب اسلام. ہم یہ سے میرا دے دین رہے ہیں, اسلام. کم کا جواب ہم نہ سے دے رہے ہیں. یہ آپ نے, اور اس کا تو ویسے ہی آتا ہے جو ہم کا تو اسی طرح سے ہی آتا ہے. اب کچھ ایسے بڑے کامن لفظ ہیں جو ہم عام اردو میں بھی استعمال کرتے ہیں, اس سے ملتے جلتے عربی میں بھی استعمال ہوتے ہیں. مثلا اردو میں بھی ہم کہتے ہیں یہ کتاب ہے, ٹھیک ہے, تو اس طرح عربی میں بھی کتابن کہا جاتا ہے. اسی طرح سے قلم ہے, ٹھیک ہے, ساتھ یہ رسٹ واچ جو ہوتی ہے گھڑی, اور جوالون موبائل. تو ان کو بھی ہم اسی طرح سے ان ٹکڑوں کے ساتھ جوڑ سکتے ہیں. کوئی ٹرائی کر سکتا ہے اس کا کتاب کے ساتھ ٹیبل بنانے کی کوشش کر سکتے ہیں؟ جی میم. جی کریں, کون کرے گا؟ انمیوٹ کریں. کتابو. جی میم. شاباش. کتابو. کتاب ہو اس کی کتاب. سب کی کر لوں میم یا ہاں, مطلب نہیں پہلے صرف کتاب کا, نہیں بس صرف کتاب. کتاب ہوں ٹھیک ہے میم. اس کی کتاب. کتابہ کتابہم کتابک کتابی کتابکم کتابنا. کتنا آسان ہے نا, کسی بھی لفظ سے ضروری نہیں کہ ہم نے دین اور ربہ سے ہی بنانا ہے ہم باقی. جی قلم کا کون بنائے گا اسی طرح سے میں ٹیبل؟ بتاؤں؟ جی جی کروائیے, شاباش. جی قلم ہو اس کا قلم. قلمہ قلمہم قلمک قلمی قلمکم قلمنا. جی ساتھ کا کون بنائے گا؟ ساتہو ساتہم ساتنا ساتو ساتو کا ساتی. ساتو کا ساتی ساتی جی میری گھڑی. ساتنا ساتکم آپ سب کی گھڑی. ساتواں ہماری گھڑی. ٹھیک ہے, اسی طرح سے جوال سے بھی ہم بنا سکتے ہیں. تو ہمیں یہ پتہ چل گیا کہ ان کے ساتھ یہ دیکھیں کتابوں کا آپ کی کتابی میری کتاب, قلموں کا آپ کا قلم, قلمی میری قلم, ساتوں کا آپ کی گھڑی, ساتی میری گھڑی, جوالوں کا آپ کا موبائل, جوالی
میرا موبائل. اور آپ نے تو ماشاءاللہ پورا ٹیبل بنا لیا. تو بڑا آسان ہے, ہمیں کانسیپٹ سمجھ آ جائے کہ ان کے اشاروں کے ساتھ ہمیں پتہ چل جائے تو ہم یہ 6 سیکھے, بلکہ آگے مونس کا بھی سیکھیں گے تو 7 بھی ہم بنا سکتے ہیں آسانی کے ساتھ. جی اس کو کوئی ریوائز کرنا چاہے گا جلدی سے کر لیں, پھر ورک بک کرنی. جی میم. کتابوں کا کتابی, کتابوں کا کتابی. جی قلموں کا قلمی, ساعتوں کا ساعتی, جوالوں کا جوالی. جوالی. شاباش. جی اب لائلہ اور یہ ابھی لیٹ شاید جوائن کیا, یعنی ہم ورک بک کا آپ سے پوچھے. دیکھیں یہ پہلا جیسے رب ہو دین ہو قلم ہو, یہ تو ہم نے کر لیا ابھی, ٹھیک ہے. تو اسی طرح سے آپ نے ملا کے کوشچن 1 کر لینا ہے. اب سوال نمبر 2 پہ آ جاتے ہیں. آپ نے عربی کے الفاظ دیے گئے, اردو میں ترجمہ کرنا ہے. کوئی بھی انمیوٹ کر کے بتا سکتا ہے. دینکم اردو میں کیا ترجمہ کریں گے؟ آپ سب کا دین. آپ سب کا دین. شاباش, آپ سب کا دین. وَهُوَ تمہارا ربنا, دین. اور وہ ہمارا رب ہے. وہ کس کا رب ہے؟ اور وہ ہمارا رب ہے. ہمارا رب ہے. 4 انگلیوں سے اپنی طرف. نہیں آپ لوگ ایسے شور نہیں, ہینڈ ریز کر کے ہی کریں گے, ہینڈ ریز کر کے. دینہم, جی صفیہ آپ بتائیے دینہم کا مطلب, دینہم کا کیا مطلب ہے؟ پلیز جس کے مائک میں شور ہے اس کو بند کر دیں, پھر میں سب کو میوٹ ورنہ پھر کرنا پڑے گا. بند کر دیں. دینہم کا مطلب بتائیے. Dr. Salwa, please unmute yourself. تو اسی طرح سے ابھی جیسے ہم نے ٹیبل میں کیا تو آپ کو سمجھ آنی چاہیے کہ دینہم ان سب کا دین, ربکم آپ سب کا رب. اسی طرح سے ان کو کر لیجئے گا. پھر عربی بنانی ہے, اس کا رب, یہ بھی ابھی ہم نے کیا ہے ربہ. اسی طرح سے باقیوں کا ٹیبل کے مطابق آپ کر لیں گے. اور ان کے عربی میں سوالوں کے جواب دینے ہیں, اور بڑے امپورٹنٹ سوال ہیں. قبر میں ہم سے یہ سوال پوچھے جائیں گے, من ربو کا, تو کا جواب یہ سے ربی اللہ, ٹھیک ہے. من رسولہم محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. ما دینہو دینہو ہے تو ہو کا آئے گا, دینہو الاسلام. من ربہم, اس کا بھی جواب ربہم اللہ. ما دینکم دیننا, کم کا جواب نا سے آئے گا. تو یہ سارا آپ کر لیجئے گا. امید ہے کہ آپ اپنا جو گوگل ہوم ورک بھی کر رہے ہیں مکمل, نہیں تو اس کو پلیز کر لیجئے اور ورک بھی مکمل کیجئے. آئیے اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ ہمیں قرآن کو پڑھنے, سمجھنے, غور کرنے, یاد کرنے, عمل کرنے اور پھیلانے کی توفیق دے. سبحان اللہ و بحمدہ, سبحانک اللہم و بحمدک, نشہد ان لا الہ الا انت, نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.